बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। क्या वाकई जनरल आसिफ गफूर साहब डीजी आईएसआई होने जा रहे हैं? जवाब है नहीं। मैं आपको बताता हूं डीजी आईएसआई के लिए कौन सा नाम सर फहरिस्त है, और आप बहुत अच्छे से उन्हें जानते हैं। शेर अफजल मरवत साहब से मुतालिक बताना कि पीपल्स पार्टी ने उनको बाकायदा दावत दी है शमूलियत की, और दो जजेस ने जिस तरीके से वारदात डाली है, मैं यही कहूँगा हुकूमत को एक ग्राउंड मिल गई है। और कुछ और खबरें भी हैं जो मैंने आपके साथ रखी हैं, तो चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले मैं ज़रा इन मखसूस नशस्तों वाले मामले में दो जजेस का जो इख्तलाफी नोट आया ना रात को, उससे मुतल्लिक आपको मैं कुछ बताना चाह रहा हूँ। और वो ये है कि इन दो जजेस के इख्तलाफी नोट ने ऐसा लग रहा है जैसे असल फैसला ये है। जल्दी तो इनको इतनी थी कि जो अक्सरियत का फैसला था उसका तफसील में आने से पहले, मखसूस नशस्तों का जो फैसला था उसकी तफसील में आने से पहले पहले ही ना इन्होंने अपना इख्तलाफी नोट दे दिया। इसको फ्रस्ट्रेशन कहते हैं। मुझे तो इसको फ्रस्ट्रेशन के अलावा कुछ नज़र नहीं आता, मगर बहरहाल पता चल रहा है कि 8 जजेस के फैसले पे इनको कितना गुस्सा है, क्योंकि ये वो दो जजेस हैं जिनको एक रात पहले फैसला सुनाने से, सुबह फैसला सुनाने से एक रात पहले काजी फाइज साहब के साथ के चैम्बर से निकलते हुए देखा गया था। यही दो जजेस थे। बहरहाल इन दो जजेस ने जो इख्तलाफी नोट लिखा है उसके बाद तो चीज़ें मज़ीद क्लियर हो गई हैं, और इख्तलाफी नोट का पहले जारी होना इससे भी डिफरेंट बात बनती है। बहरहाल हुकूमत को एक अदद बयानिया बनाने का मौका मिल जाएगा। वो इस तरह बयानिया बना रही है जैसे, और ऐसे जश्न मना रही है हुकूमत जैसे कि उनके मौक़िफ़ की जीत हो गई, यही असल फैसला था। लेकिन क्या करें, अक्लमंद किस तरह मज़ाहिर करेगा कि मैं कितना अक्लमंद हूँ। अगर इख्तलाफी नोट का असल फैसला जो उन्होंने लिखा उस पर जो चीज़ें लिखी ज़रा सुन लें जी। वो मैं पॉइंट आपको बताना ज़रूरी है, दो तीन। उन्होंने कहा है जी दो इख्तलाफी नोट में कि 80 अरकान की किस्मत का फैसला सुप्रीम कोर्ट उन्हें सुने बगैर कैसे कर सकती है। यानी जो 80 अरकान पार्लियामेंट हैं, सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें सुने बगैर इसका फैसला किया। अगर अक्सरियती फैसले पर अमल करना है तो आइन के आर्टिकल 51, 63 और 106 को मुअत्तल करना पड़ेगा, यानी आइन को किसी जगह पर साकित करना पड़ेगा। इस हद तक इनका इख्तलाफ है 8 जजेस के अक्सरियती फैसले से। ठीक है जी। और इन अराकीन का ये कहना था, इन दोनों जजेस का ये कहना था कि इन अराकीन का सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में जाना मुतनाज़ा था ही नहीं। यानी 80 अरकान का सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में जाना मुतनाज़ा था ही नहीं। हमारा वाज़े मौक़िफ़ है कि किसी भी आइनी इदारे को नहीं कहा जा सकता कि वो किसी ऐसे अमल पर अमल करे जो आइन के मुताबिक ना हो, वो किसी ऐसे हुक्म पर अमल करे जो आइन के मुताबिक ना हो। मतलब ये दो जजेस सीधा सीधा रियासत को, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जो 8 जजेस हैं उनके फैसले पर अमल नहीं करें आप, आइन आपको इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता। उन्होंने कहा अगर ये 80 अरकान ने पार्टी तब्दील करनी थी, अगर की, तो ये हलफ की खिलाफ वर्जी होगी, और ये आइन का आर्टिकल 175 और 185 के दायराकार से तजावुज़ होगा। तो इस हद तक मैंने बोला कि गुस्से में इख्तलाफी नोट आया, मेन फैसले की तफसील आने से पहले पहले इख्तलाफी नोट आ गया। तो बहरहाल इख्तलाफी नोट की कोई आइनी और कानूनी हैसियत तो होती है नहीं। तो हाँ, इसके पीछे इलेक्शन कमीशन ज़रूर छुप सकता है, इसके पीछे हुकूमत और असम्बली को कोई बयानिया बनाने का मौका मिल सकता है, अदरवाइज़ इसकी इससे ज़्यादा कोई हैसियत नहीं है। अब आऊँ ज़रा मैं शेर अफजल मरवत साहब के मुतालिक बता दूँ कि कहा जा रहा था कि मामला उनका सीधा हो जाएगा। समझा जा रहा था कि जिस तरीके से पार्टी से रिएक्शन आया था तो शायद उनकी वापसी का फैसला हो जाए, वो फैसला मुअत्तल कर दिया जाए या सब तब्दील कर दिया जाए। कल इमरान खान साहब से भी साथियों ने बात की, बहुत बार पूछा शेर अफजल मरवत साहब, तो उन्होंने नहीं जवाब दिया। फिर सिर्फ इतना बोला कि इस पर फिर कभी बात करेंगे, इतना ज़रूर कहा था। बहरहाल लेकिन ऐसा नहीं हो रहा जी कि फैसला वापस हो। और हालांकि सवाल है कि शायद उनका जुर्म इतना बड़ा नहीं था जितनी बड़ी उनको सज़ा दी गई और उनको पार्टी से ही निकाला गया। तो उस कमेटी का जो हिस्सा थे और जो सिग्नेटरी थे उनकी बुनियादी रुकनीत को ख़त्म टर्मिनेट करने वाले, वो फिरदौस शमीम नकवी से, डिप्टी सेक्रेटरी जनरल से, तो उन्होंने कल बात की जी, और उनके बयान के मुताबिक शेर अफजल मरवत साहब का ना जुर्म बहुत बड़ा है, और वो सबसे बड़ा जुर्म ये है कि वो इमरान खान साहब से मनसूब करके गलत बयानात देते थे, जिसमें माजी की मुलाकातों में इमरान खान साहब बाहर आते थे, शेर अफजल मरवत साहब बाहर आते थे इमरान खान साहब से मुलाकात करके, और इमरान खान से मनसूब करके झूठा बयान देते थे, चाहे इसके 2 दिन बाद कोई और उसकी तस्दीक कर रहा था, लेकिन फिरदौस शमीम नकवी साहब की ये जस्टिफिकेशन है। तो बहरहाल उन्होंने ये कहा कि अगर इमरान खान साहब से चाहे तो मैंने इस फैसले का मुतालिक उमर अयूब साहब को बताया था,
اور پیغام میں نے بھجوا دیا تھا. اگر عمران خان صاحب چاہیں تو کمیٹی کو تحلیل بھی کر سکتے ہیں جو انہوں نے شیر افضل مروت صاحب کی ایکٹیویٹیز کو مانیٹر کرنے کے لیے بنائی تھی, اور فیصلے کو ریورٹ بھی کر سکتے ہیں, ان کو بحال بھی کر سکتے ہیں. مجھے اس میں کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں ہے, کیونکہ جو مجھے مینڈیٹ دیا تھا میں نے اس حساب سے یہ فیصلہ کیا ہے. لیکن کل ایک اور کام بھی ہے نا, چیزیں بہت سی چیزیں مکس ہو گئی ہیں. کل عمران خان صاحب سے نا جیل میں دو اہم شخصیات ملنے کے لیے بھی جا رہی تھی, پاکستان تحریک انصاف کی تھی, اور دونوں کے پاس کورٹ آرڈر تھا, اور ان کو ملاقات نہیں کرنے دی گئی. ایک تو تھی شاندانہ گلزار صاحبہ اراکین رکن پارلیمنٹ ہے, اور دوسرے میاں والی سے ایم این اے جمال احسن خان, ان کو بھی ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی تھی. حالانکہ ان دونوں کے پاس ہائی کورٹ کا آرڈر تھا کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کر سکتے ہیں. شاندانہ گلزار صاحبہ شیر افضل مروت صاحب کے گروپ میں, آپ یوں کہہ لیں شیر افضل مروت گروپ اور شاندانہ گلزار صاحبہ کا گروپ ایک ہی ہے. تو ظاہری بات ہے وہ اندر جاتی تو وہ بھی شیر افضل مروت صاحب کی جو بنیادی رکنیت کو ٹرمینیٹ کرنے والی بات کرتی. تو شاید باہر سے تھا یا عمران خان صاحب نے منع کیا کہ میں نے ان سے نہیں ملنا, اٹس اندر تھنگ. لیکن بہرحال یہ خالی پوزیشن ایک ضرور بڑی ہے. اچھا بہرحال شیر افضل مروت صاحب سے متعلق میرے پاس خبر یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما مخدوم جمیل الزمان صاحب, مخدوم امین فہیم کے بھائی بیٹے ہیں, انہوں نے ان کو پیپلز پارٹی میں شمولیت کی دعوت دی ہے. تو شیر افضل مروت صاحب تو پہلے بھی کہہ چکے ہیں سیاست میری صرف عمران خان سے, عمران خان میرا لیڈر تھا, ہے اور رہے گا, میں نے سیاست اگر کرنی ہے تو صرف اور صرف عمران خان کے ساتھ کروں گا. لیکن بہرحال اگر ان کو واقعی سیاست کرنی ہے تو اس وقت ان کو پیپلز پارٹی کی طرف سے دعوت ہے. اگر وہ دعوت نہ بھی ہو تو بہرحال ایک سٹینڈنگ دعوت ضرور ہے, اور وہ جو کنگز پارٹی آپ کو بنی ہے پاکستان عوام پارٹی شاہد خاقان عباسی صاحب کی, تو وہ اس پارٹی میں جا سکتے ہیں. اب آؤ جاؤ اپنی اس اہم خبر کی طرف. اس وقت سوشل میڈیا واٹس ایپ گروپ میں جو نام چل رہے ہیں جی, کہ جو ڈی جی آئی ایس آئی ہے نا ندیم انجم صاحب, ان کی ایکسٹینشن ہو گئی ہے ختم. اکتوبر میں وہ اپنی جاب کی ان کی مدت ختم ہو رہی ہے, اور اکتوبر میں نئے ڈی جی آئی ایس آئی آئیں گے. تو سب کی توجہ اس نام پہ ہوئی ہے, کیونکہ ہمیں جانے والے سے زیادہ نئے آنے والے کی فکر ہوتی کہ بھائی وہ کیسا ہوگا, یہ پالیسیز کی کنٹینیوٹی ہوگی یا نہیں ہوگی, اور یا چیزیں مختلف طرف سے دیکھی جائیں گی یا نہیں دیکھی جائیں گی. تو قیاس آرائیاں بڑے سیریس نوٹ پہ جن سے متعلق ہو رہی ہے وہ ہو رہی ہے کہ نئے ڈی جی آئی ایس آئی کی فہرست میں نا سابق ڈی جی آئی ایس پی آر جنرل آصف غفور صاحب, جو مقبوضہ وادی کے اندر بھی بہت مشہور ہے, مقبوضہ کشمیر میں بھی بہت مشہور ہے, جن کے بڑے بڑے پینافلیکس اور پوسٹرز ادھر لگے رہے, کیونکہ جنہوں نے ایک بار آئی ایس پی آر کو بتایا کہ پاکستان کی فوج کا ایک ادارہ, جنہوں نے آصف غفور صاحب کا نام میں ہمیشہ آئی ایس پی آر کی تاریخ میں, فوج کی تاریخ میں بڑے سنہرے الفاظ میں لکھا جائے. تو جنرل آصف غفور صاحب کا نام اس میں شامل ہو رہا ہے جی, کیونکہ وہ موجودہ این ڈی یو کے پریزیڈنٹ بھی ہیں. اور میری جو انڈرسٹینڈنگ ہے کہ نہیں ایسا نہیں ہے, میں آپ کو سلام بتاتا ہوں کہ اس کی دو وجوہات ہے کہ جنرل آصف غفور صاحب نہیں. ایک تو وہ 25 نومبر 2024 کو ریٹائر ہو رہے ہیں جنرل آصف غفور صاحب, 25 نومبر 2024 کو وہ ریٹائر ہو رہے ہیں. اور ہاں حکومت چاہتی تو وزارت دفاع چاہتی تو ان کو 1 سال کی ایکسٹینشن دے دی تھی, مگر کیوں کرے بھائی, کیوں کرے بھائی, کیونکہ ان کو ڈی جی آئی ایس آئی لگا سکتی تھی, لیکن وہ نہیں کرے گی کیونکہ وہ لائک مائنڈیڈ نہیں ہے نا جنرل آصف غفور صاحب. وہ تو باجوہ گروپ میں, اور وہ بھی باجوہ کا گروپ کے جس میں باجوہ صاحب خود کہہ کے گئے تھے کہ عمران خان صاحب پہ نا کم از کم 3 سے 4 جنرل قربان ہوئے. اس میں ایک جنرل باجوہ صاحب تھے, ایک جنرل فیض صاحب تھے, ایک جنرل آصف غفور صاحب کا بھی نام تھا, لیکن 4 جنرل قربان ہوئے. تو اب اصل سوال یہ کہ نئے ڈی جی آئی ایس آئی کون ہوگا. تو سر یہ خبر آپ کو میں دے رہا ہوں کہ مور دین 80%, میں آپ کو کنفرمیشن دے رہا ہوں, ایٹ دا ٹائم کچھ اور مرضی ہو جائے, سر نئے ڈی جی آئی ایس آئی کراچی میں بیٹھے ہیں اس ٹائم. یعنی اس وقت جو کور کمانڈر کراچی ہے نا جنرل بابر افتخار صاحب, جی ہاں, وہ نئے ڈی جی آئی ایس آئی ہونے جا رہے ہیں, جو سابق ڈی جی آئی ایس پی آر بھی رہے ہیں, یا ان سے متعلق ہے, اور یہ سب سے زیادہ ہاٹ فیورٹ اس وقت تصور کیے جا رہے ہیں. تو سر یہ اس وقت خبر ہے, ان کی حقائق ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.